बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक व सल्लिम। फ़ज़ाइल अमल में से तालीम कर रहे हैं, फ़ज़ाइल रमज़ान में से पढ़ रहे हैं, फ़सल सानी में से जो है हदीस नंबर 3 शब कदर की फ़ज़ाइल में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि शब कदर में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मलाइका की एक जमात के साथ आते हैं और उस शख्स के लिए जो खड़े या बैठे अल्लाह का ज़िक्र कर रहा है और इबादत में मशगूल है, दुआए रहमत करते हैं। और जब ईद उल फितर का दिन होता है तो हक़ ताला शानहू अपने फ़रिश्तों के सामने बंदों की इबादत पर फ़ख्र कर फरमाते हैं, इसलिए कि उन्होंने आदमियों पर तान किया था, और उनसे दरियाफ़त फरमाते हैं कि ऐ फ़रिश्तों, उस मज़दूर का जो अपनी खिदमत पूरी अदा कर दे क्या बदला है। वो अर्ज़ करते हैं कि ऐ हमारे रब, उसका बदला यही है कि उसकी उजरत पूरी दे दी जाए। तो इरशाद होता है कि फ़रिश्तों, मेरे ग़ुलामों ने और बांदियों ने मेरे फ़रीज़ा को पूरा कर दिया, फिर दुआ के साथ चिल्लाते हुए ईदगाह की तरफ निकले हैं। मेरी इज़्ज़त की कसम, मेरे जलाल की कसम, मेरी बख्शिश की कसम, मेरे उलूए शान की कसम, मेरे बुलंदी मर्तबा की कसम, मैं उन लोगों की दुआ ज़रूर कबूल करूँगा। फिर उन लोगों को खिताब फरमा कर इरशाद होता है कि जाओ, तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दिए हैं और तुम्हारी बुराइयों को नेकियों से बदल दिया है। बस ये लोग ईदगाह से ऐसे हाल में लौटते हैं कि उनके गुनाह माफ़ हो चुके होते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि शब कदर में हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम मलाइका की एक जमात के साथ आते हैं और उस शख्स के लिए जो खड़े या बैठे अल्लाह का ज़िक्र कर रहा है और इबादत में मशगूल है, दुआए रहमत करते हैं। और जब ईद उल फितर का दिन होता है तो हक़ ताला शानहू अपने फ़रिश्तों के सामने बंदों की इबादत पर फ़ख्र फरमाते हैं, इसलिए कि उन्होंने आदमियों पर तान किया था, और उनसे दरियाफ़त फरमाते हैं कि ऐ फ़रिश्तों, उस मज़दूर का जो अपनी खिदमत पूरी अदा कर दे क्या बदला है। वो अर्ज़ करते हैं कि ऐ हमारे रब, उसका बदला यही है कि उसकी उजरत पूरी दे दी जाए। तो इरशाद होता है कि फ़रिश्तों, मेरे ग़ुलामों ने और बांदियों ने मेरे फ़रीज़ा को पूरा कर दिया, फिर दुआ के साथ चिल्लाते हुए ईदगाह की तरफ निकले हैं। मेरी इज़्ज़त की कसम, मेरे जलाल की कसम, मेरी बख्शिश की कसम, मेरे उलूए शान की कसम, मेरे बुलंदी मर्तबा की कसम, मैं उन लोगों की दुआ ज़रूर कबूल करूँगा। फिर उन लोगों को खिताब फरमा कर इरशाद होता है कि जाओ, तुम्हारे गुनाह माफ़ कर दिए हैं और तुम्हारी बुराइयों को नेकियों से बदल दिया है। बस ये लोग ईदगाह से ऐसे हाल में लौटते हैं कि उनके गुनाह माफ़ हो चुके होते हैं। फ़ायदा, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम का मलाइका के साथ आना ख़ुद कुरान पाक में भी मज़कूर है, जैसा कि पहले गुज़र चुका, और बहुत सी अहादीस में भी इसकी तसरीह है। रिसाला की सबसे आखिर हदीस में इसका मुफस्सल ज़िक्र आ रहा है कि हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम तमाम फ़रिश्तों को तकाज़ा फरमाते हैं कि हर ज़ाकिर व शागिल के घर जावें और उनसे मुसाफ़ा करें। गालियतुल मवाइज़ में हज़रत अक़दस शेख अब्दुल क़ादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की गुनिया से नकल किया है कि इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा की हदीस में है कि फ़रिश्ते हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के कहने से मुत्तफ़रिक़ हो जाते हैं, और कोई घर, छोटा बड़ा, जंगल या किश्ती ऐसी नहीं होती जिसमें कोई मोमिन हो और वो फ़रिश्ते मुसाफ़ा करने के लिए वहाँ न जाते हों, लेकिन उस घर में दाखिल नहीं होते जिसमें कुत्ता या सूअर हो या हराम कारी की वजह से जुम्बी या तस्वीर हो। मुसलमानों के कितने घर ऐसे हैं जिनमें ख्याली ज़ीनत की खातिर तस्वीरें लटकाई जाती हैं, और अल्लाह की इतनी बड़ी नेमत रहमत से अपने हाथों अपने को महरूम करते हैं।
تصویر لٹکانے والا ایک آدھا ہوتا ہے، مگر اس گھر میں رحمت کے فرشتوں کے داخل ہونے سے روکنے کا سبب بن کر سارے ہی گھر کو اپنے ساتھ محروم رکھتا ہے۔ اللہ رب العزت سارے مسلمانوں کو رمضان مبارک کی قدر کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ میرے پیارے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، آج 28واں روزہ ہے، 29ویں کی رات ہوگی انشاءاللہ۔ تو ہم کوشش کریں، عبادت کریں، اور میرے پیارے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، اللہ رب العزت نے ہماری اور ساری دنیا کے انسانوں کی دنیا اور آخرت کی پوری کامیابی کو پورے کے پورے دین پر چلنے میں رکھا ہے۔ پورا دین پوری دنیا کے انسانوں میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والی محنت سے آئے گا، اور وہ محنت ختم نبوت کے صدقے ہر مسلمان کے ذمہ ہے۔ اس محنت کو سیکھنے کے لیے بزرگ فرماتے ہیں کہ 4 مہینے لگا کر اس دعوت کے کام کو سیکھا جائے۔ پھر مقام پہ رہتے ہوئے ہر مسلمان 5 اعمال کرے۔ ان میں سے روزانہ کے 3 اعمال ہیں: روزانہ مشورہ، روزانہ تعلیم، گھر میں، مسجد میں، شغل کی جگہ پر روزانہ دعوت کے لیے وقت فارغ کرنا، ہفتے میں 2 گشت کرنا، اور مہینے میں سے روزہ لگانا، اور سال میں اللہ پاک توفیق نصیب فرمائے ہر سال 3 چلے کم از کم چلہ لگائے۔ تو جن احباب کے 4 مہینے لگ چکے ہیں اور 2 سال انہوں نے مقامی کام کیا ہے 5 اعمال، اور ان کے باقی قواعد پورے ہیں، تو ایسے احباب کے لیے بزرگ فرماتے ہیں کہ بھائی یہ جو ہے سال 7 مہینے کی بیرون کی جماعتیں تیار کر کے تشریف لے جائیں، اپنے مسلمان بھائیوں سے جا کے ملاقات کریں، اور ان کو دین کی محنت کے لیے تیار کریں، اور پورے دین پہ چلنے کے لیے تیار کریں، اور ان کی دعوت دیں۔ اور اس کے ساتھ ملک کے اندر 1 سال پیدل جماعتوں کے تقاضے ہیں، اور ہر سال 4 مہینے لگانے کے تقاضے ہیں۔ تو میرے پیارے بھائیوں، دوستوں، بزرگوں، اسی فکر کے لیے الحمدللہ جو ہے نا ہماری جماعت جو ہے سے روزے کی گئی تھی۔ ڈاکٹر حضرات کی 2 جماعتیں تھیں، ماشاءاللہ اللہ پاک کی مہربانی سے جو ہے نا تو بڑا اچھا وقت گزرا ہمارا۔ ایک جو ہے نا ہماری جماعت جو ہے نا ہیلپ پر آئی ہاسپٹل کی مسجد میں جو سریاب روڈ کوٹیا میں تشکیل ہوئی تھی الحمدللہ، اور ماشاءاللہ دوسری جماعت ہمارے ڈاکٹروں کی جو ہے سیٹلائٹ ٹاؤن میں جو ہے 5 نمبر بلاک میں مکی مسجد میں تشریف لے گئے تھے احباب۔ تو خوب ماشاءاللہ وہاں پہ ہمیں اللہ پاک کی مہربانی سے میں نے لوگوں سے ملاقاتیں کی دین کی نسبت سے، وہاں پہ جو ہے نوابوں سے، سرداروں سے، خواص سے، عمومی اور جناب خوب ہاسپٹل کے جو ہے ڈاکٹروں سے، اسٹاف والوں سے، ایگریکلچر جو ہے ڈائریکٹر جنرل کے آفس ہے وہاں پہ، تو الحمدللہ پرانے احباب نے بھی، ہمارے وہاں کے دوستوں نے بھی خوب ہماری نصرت کی ماشاءاللہ جو ہے خوب۔ اللہ تعالیٰ ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ بھائی عبدالکریم جعفر صاحب، بھائی عبدالکریم بڑیش صاحب، خوب ماشاءاللہ یہ احباب تشریف لائے۔ ڈاکٹر ماشاءاللہ حفیظ الرحمان صاحب، ایم ایس صاحب ہیلپر آئی ہاسپٹل کے، انہوں نے بھی خوب ہماری نصرت کی۔ تو اللہ تعالیٰ ان سب کو قبول فرمائے۔ تو آپ حضرات بھی نیت کرو، ارادے کرو کہ انشاءاللہ تعالیٰ کہ بھائی جو ہے نا انشاءاللہ کے راستے میں نکلیں گے۔ ابھی ہمارا بھی ارادہ ہے انشاءاللہ تعالیٰ 7 مہینے کی جماعت کا، دعا فرمائیں اللہ پاک قبول فرمائے۔ ہمارے امیر صاحب جو ہے سرجن، پروفیسر سرجن ڈاکٹر محمد اعظم مینگل صاحب ہیں، ماشاءاللہ ابھی پہلے 7 مہینے لگا کر آئے ہیں، ابھی وہ ماشاءاللہ جماعت تیار کر رہے ہیں۔ تو میرا بھی ارادہ ہے، دعا فرماؤ اللہ پاک اپنے بارگاہ میں قبول فرمائے۔ اگلے مہینے کی ترتیب انشاءاللہ ہوگی جماعت کی نکلنے کی، تو آپ حضرات بھی کوشش کریں انشاءاللہ تعالیٰ، کوشش فرمائیں گے نا انشاءاللہ، اللہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک، نستغفرک و نتوب الیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین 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 برحمتک یا ارحم۔